बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। कल जियो न्यूज़ के हैदर शिराजी ने बैरिस्टर गौहर और आर्मी चीफ की मुलाकात का दावा किया, जिसकी बैरिस्टर गौहर ने तरदीद कर दी, लेकिन उस हवाले से भी हमारे पास खबर है, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन आज की इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट क्या है? इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट यह है कि कहीं ना कहीं बातचीत उन सब चीजों के नताइज लोग कहते हैं कि होगा क्या। अब अगर हम अपना तज्जिया दें तो या तहरीक इंसाफ के कोई हम ख्याल या तहरीक इंसाफ का कोई रहनुमा बात करे तो शायद उसका इतना वजन ना हो। जब इमरान खान के मुखालिफिन कोई बात करें तो उसका एक वजन डिफरेंट होगा। मैं आपको पहले एक ऑडियो सुनाना चाहता हूं, उसके बाद कोई बात करेंगे, जरा सुनिएगा। पूरी होनी चाहिए या पीटीआई आस्किंग फॉर अ बिट टू मच? ये बात तय हो चुकी है। कुछ कंसेशंस वो दे रहे हैं, कुछ कंसेशंस वो दे रहे हैं। ये कमीशन बन जाएगा क्योंकि फ्यूटाइल एक्सरसाइज है, इसमें किसी को नुकसान नहीं होता, सिर्फ ये कि पब्लिक कंजम्पशन के लिए। तो ये कमीशन ये बन जाएगा, ये बात तय हो जाएगी। और सियासी कैदी भी रिहा हो जाएंगे? जी वो भी हो जाएंगे। और कुछ मुतालबे जो है पीटीआई के इलेक्शन के हवाले से छोड़ दिए जाएंगे और बाकी अदालतों से मुतालिक। आप कह रहे हैं यहाँ सारा तय हो चुका है, कल एक बार नशिस्त लगनी है, कल बस ठीक है। तकरीबन तय है, अल्टीमेटली होना यही है। उसका फाइनल जो है ना वो राउंड शुरू हो चुका है। कमीशन का कोई नुकसान नहीं होगा, सिर्फ ये है कि लोग फर्दर जो है ना वो 2-4-6 महीने के लिए ट्रक की बत्ती के पीछे लग जाएंगे कि कमीशन की रिपोर्ट आएगी, क्या होगा। हुकूमत के खिलाफ आ गई कमीशन की रिपोर्ट, तो इन एनी केस जो है ना उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा। कोई इलेक्शन के हवाले से बाज मुतालबे जो है वो कंसीड कर जाए कोई, या उसको प्रेस ना करे या दबे लफ्जों में प्रेस किया जाए तो फिर ठीक है ना। तो क्यों राजी हो जाएगी पीटीआई इस पर? इसके बदले में क्या उनको फायदा है? फायदा तो आपको नजर आ रहा है ना 1-2-4 दिन बाद कि लोग जरा बाहर आएंगे, थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा पार्टी को। ऐसे ही है कुछ। ये साल खान साहब की रही का साल है आपके ख्याल में? कामरान जी हाँ, मेरा ख्याल है मुमकिन अगले कुछ माह में हो जाएगा, शायद जल्दी हो जाए। अब आपने ये जो गुफ्तगू सुनी है, ये गुफ्तगू कामरान मुर्तजा साहब की है, जो जेयूआई फजल रहमान साहब की पार्टी के हैं। वो ये कहते हैं कि सब तय हो गया है, फाइनल राउंड शुरू हो गया है, खान साहब जल्द रिहा हो जाएंगे। और तो जब उनसे एंकर ने पूछा 2-3 महीने, तो उन्होंने कहा शायद उससे भी जल्दी। और उनके मुताबिक कमीशन भी बन जाएगा, सियासी कैदी भी रिहा हो जाएंगे और अगले 2-4 दिनों के अंदर उसके नताइज आना शुरू हो जाएंगे। और ये बातें अब तक हुकूमत को भी नहीं पता। असल बात यह है। अच्छा, इस हवाले से जो एजाज सैयद हैं, उन्होंने भी कुछ बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर की और आर्मी चीफ की मुलाकात के हवाले से कहा है कि एक से ज्यादा मुलाकातें और बहुत आगे तक चीजें जारी है। और उनके मुताबिक तहरीक इंसाफ के ऊपर जो सख्त दौर है वो खत्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि आज क्या लिखा अंसार अब्बासी ने। अंसार अब्बासी ने लिखा, जी बड़ी बैक चैनल पेशरफ्त, बैरिस्टर गौहर और अली अमीन की 3 अहम तरीन शख्सियात से मुलाकात, मुज़ाकरात अहम मरहले में दाखिल हो गए। पीर को होने वाली मुलाकात इस्लामाबाद में हुई, न रावलपिंडी में। बैक चैनल मीटिंग की कोई बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं हुई, ऐसी कोई मुलाकात नहीं हुई। बैरिस्टर गौहर का भी तस्दीक से इनकार, मुलाकात बहुत अहम रही जरिया। और अब बताया गया है बैक चैनल मुलाकातें जारी रहेंगी। आइंदा मुलाकात में एक विफाकी वजीर, अब वो या तो फिर मोहसिन नकवी हो सकता है, और पीटीआई की तरफ से 2 अहम शख्सियात शिरकत करेंगी। मुलाकातों का नतीजा पीटीआई की मुस्तकबिल की पॉलिसी और तर्ज सियासत पर मुनहसर होगा। यानी उनके मुताबिक ये मुलाकात हुई है और ये मुलाकात जाहिर है जिसका कल हैदर शिराजी साहब ने दावा किया था, ये उसी मुलाकात के हवाले से है। और उसमें कहा गया गंडापुर भी हैं और ये गालिबन मुलाकात पेशावर के हवाले से इस वक्त मुख्तलिफ जो स्पेकुलेशंस हैं वो हो रही हैं। और उसके साथ लोग ये भी कह रहे हैं कि देखिए इसके बीच में अब जो तहरीक इंसाफ है उनके लोग रिहा होंगे, और उसमें तो इवन ये भी कहा जा रहा है कि जो इमरान खान है वो भी रिहा होंगे। और इस बारे में एक और बात जो है, जो फैसल करीम कुंडी गवर्नर है खैबर पख्तूनख्वा के, उन्होंने इस हवाले से कहा है कि जो आर्मी चीफ की पेशावर में मुलाकात हुई है सियासी क़यादत के साथ, बैरिस्टर गौहर भी उस मुलाकात में शरीक थे। अच्छा, इसका मतलब है कि मुलाकात का कहीं ना कहीं वो किया जा रहा है। अब चूंकि आज मुज़ाकरात हुकूमत के साथ हो रहे हैं और आज इस वक्त जो कुछ देर के बाद है और या सादिक पहुंच गए हैं और कहा गया तहरीक इंसाफ आज तहरीरी मुतालबात देगी। और इस हवाले से इमरान खान ने कहा था कि जुडिशल कमीशन नहीं बनाती तो मुज़ाकरात की डेडलाइन 31 जनवरी तक है। और बैरिस्टर गौहर ये कह रहे थे कि इमरान खान की वाज़ेह हिदायत है, अगर हुकूमत नहीं मानती तो फिर मुज़ाकरात नहीं होंगे। आज का दिन बहुत अहम है, आज हुकूमत ने मुज़ाकरात में पेशरफ्त न की तो मुज़ाकरात आगे चलेंगे वरना खत्म हो जाएंगे। जबकि इरफान सिद्दीकी जो इनके सेनेटर हैं वो कह रहे हैं जी ठीक है 31 जनवरी से भी डेडलाइन आगे जा सकती है। तो कुछ ऐसा जरूर है
حکومت شاید اپنی فیس سیونگ کے لیے اب ان مذاکرات میں الجھی ہوئی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ سب طے پا جائے اور ہم پھر یہ بھی نہ کہہ سکیں دیکھیں ہمارے ساتھ تو کوئی کسی نے بات ہی نہیں کی اور یہ اور وہ. اچھا اب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سپریم کورٹ میں آج 16 تاریخ کو 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے اور آرٹیکل 191A کے حوالے سے بڑی اہم پیش رفت ہے. اب ہوا یہ کہ انہوں نے رات کو اس بینچ میں ایک ایسی تبدیلی کر دی, اب اس کو سازش کہنا چاہیے, اس کو بلنڈر کہنا چاہیے, یا اس کے اندر ایک, کیونکہ کل 17 تاریخ ہے اور کل ججز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بھی ہے, تو یا اس چیز کو ڈیفر کیا گیا ہے. ہوا یہ کہ اس بینچ میں پہلے جسٹس عرفان سعادت جو ہے وہ شامل تھے, تو ان کی جگہ پہ جسٹس عقیل عباسی جو سندھ ہائی کورٹ سے ہیں ان کو شامل کر دیا گیا. اب چونکہ وہ اس کیس کا فیصلہ سندھ ہائی کورٹ میں آلریڈی کر چکے ہیں, اس کیس کو سن چکے ہیں, تو جب آپ کیس سن چکے ہوں تو اس کے خلاف اپیل آپ نہیں سنتے. تو جسٹس عقیل عباسی کو اس میں شامل کیا گیا. کیا جسٹس عقیل عباسی کی رضامندی سے ان کو شامل کیا گیا؟ انہوں نے انکار کیوں نہیں کیا؟ اور پھر بہت سارے لوگ تو سپریم کورٹ کے جو کورٹ رپورٹرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جسٹس یحییٰ افریدی نے اور جسٹس امین الدین خان کے ساتھ مل کر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو رستہ ہے وہ روک دیا. لیکن آج کی سماعت میں پھر کیا ہوا؟ ظاہر ہے ایک ٹیکنیکل فلا تھا, اور یہ ٹیکنیکل فلا جو ہے وہ ہوتے ہوئے اس کیس کو پروسیڈ نہیں کیا جا سکتا. تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کیا پیچھے ہٹ گئے؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. انہوں نے سب سے پہلے کہا کہ کیس جو پہلا بینچ ہے اس کے سامنے مقرر کیا جائے, اور انہوں نے پھر اس سوال کو دہرایا کہ ہم نے جائزہ لینا ہے کہ آرٹیکل 191A کے تحت کیا ریگولر بینچز سے اختیار سماعت لیا جا سکتا ہے, یعنی وہ اس سوال کے اوپر قائم ہے. اور اس کے ساتھ ہی اب یہ جو کیس ہے جب عدالت کے سامنے آج آیا تو جسٹس منصور نے خود کہا کہ جناب جسٹس عقیل عباسی جو ہیں سندھ ہائی کورٹ میں اس کیس کا فیصلہ کر چکے ہیں, آج کیس نہیں چل سکتا, کیس کو چلانے کے لیے نیا بینچ بنانا پڑے گا, اور اس کیس کو پیر کے لیے سماعت کے لیے ہم مقرر کر رہے ہیں. اب اس حوالے سے ایک اور بات ہوئی, سپریم کورٹ دفتر سے غلطی ہو گئی ہے. اب یہ غلطی ہوئی ہے یا اس کو کہا جائے, اس کے بعد جب یہ ساری بات ہوئی ان کا کسی بینچ کے سامنے کیس فکس نہیں ہوا جس نے 16 جنوری کو کیس سنا تھا یا سننا تھا, تو ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان بولے, ان کا جی تھوڑا ہمیں وقت دے دیں, یعنی حکومت جو ہے وہ اس کیس کے اوپر وقت مانگتی دکھائی دی. تو جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ پہلے پیر تو آ لینے دیں پھر دیکھتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہوا کہ عدالت بالکل بھی اس چیز سے پیچھے ہٹتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی, اور عدالت نے کہا ہے کہ وہ 3 رکنی بینچ جس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں, جس میں جسٹس عائشہ ملک ہیں اور جسٹس عرفان سعادت ہیں, جو اوریجنل بینچ ہے اس کو آپ جو ہے وہ اس کے سامنے مقرر کریں. اور یہ معاملہ اب اس حوالے سے منڈے تک چلا گیا, اور دیکھنا یہ ہے کہ کل اب بغیر پریشانی کے, بغیر کسی رکاوٹ کے وہ ججز کی تعیناتیاں کر پائیں گے. لیکن کیا یہ تعیناتیاں کرنے کے بعد بھی اگر کوئی کورٹ ایسا آرڈر آ گیا تو پھر یہ اگر 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ ریورس ہوتی ہے اور سب کچھ یہ چیزیں پلٹتی ہیں, تو پھر اگر آپ کچھ تعیناتیاں کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ بھی ریورس ہو جائیں گی, اور یہ پاکستان کی جوڈیشری کے لیے ایک امبیرسنگ دن جو ہے وہ ہو سکتا ہے. اچھا ایک خبر, اسلام آباد میں ہائی کورٹ میں عمران خان اور بوشا بی بی کی بریت کی درخواستیں اعتراضات کے ساتھ سماعت کے لیے مقرر ہوئی تھی. عمران خان اور بوشا بی بی کو فوری طور پہ وہاں سے ریلیف نہیں مل سکا, اور توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستوں کے اوپر عدالت نے اعتراضات کو برقرار رکھتے ہوئے وکیل کو اس درخواست پر جو اعتراضات ہیں ان کو دور کرنے کی ہدایت کی ہے, اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے سماعت کی. بیرسٹر سلمان صفدر اور دیگر خالد یوسف چوہے صاحب اور دیگر جو ان کی لیگل ٹیم ہے وہ آج اس میں پیش ہوئے ہیں. اچھا ادھر توشہ خانہ 2 کیس کا چونکہ ٹرائل بھی چل رہا ہے, تو آج عمران خان کے جو سابق سیکرٹری ہیں بریگیڈیئر محمد احمد, وہ اور ان کے سابق جو ڈپٹی ملٹری سیکرٹری ہیں کرنل ریحان, آج وہ عمران خان کے خلاف بطور گواہ پیش ہوں گے اور انہوں نے گواہی دینی ہے. اور وہاں پہ بتایا گیا ہے کہ عمران خان کے اہل خانہ بھی پہنچے ہیں اور بیرسٹر گوہر بھی اڈیالہ جیل پہنچے ہیں. تو اطلاعات یہ ہے کہ ان کی ملاقات بھی آج اڈیالہ جیل میں ہو سکتی ہے, اور اس موجودہ سینیریو میں وہ ملاقات بھی اہم ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.